विज़डम सागा की तरफ से ज़ुल्फ़िकार लूंट का सलाम। आजकल एक मौजू बड़ा ज़ेर बहस है और वो ये है कि नवाज़ शरीफ की तकरीर सिर्फ तकरीर की हद तक थी या प्रैक्टिकली भी ये लोग काम करते हैं। कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है। और APC से पहले जो अपोजिशन लीडर्स की मुलाकातें हुई हैं, ख़ासकर मोहम्मद ज़ुबैर की जो मुलाकात हुई है उससे, शहबाज शरीफ की जो मुलाकात हुई है आर्मी चीफ से, उसकी वजह से बहुत सारे सवालात उठाए जा रहे हैं। और ख़ासकर लेफ़्ट का तबका या एंटी इस्टेब्लिशमेंट या पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले जियाले और इस तरह के बहुत सारे लोग तनकीद कर रहे हैं नवाज़ शरीफ को, उसकी पार्टी को, कह रहे हैं कि ये छुरा घोंपेंगे, ये फलां करेंगे, इनका माजी इस तरह का रहा है। लेकिन मेरा व्यू पॉइंट ज़रा डिफरेंट है। बतौर तारीख़ के स्टूडेंट के, बतौर एक सियासी वर्कर के, मैं इसको अलग ज़ाविये से देखता हूँ। ये नवाज़ शरीफ के लफ्ज़ नहीं हैं। दरअसल ये कब से तारीख़ का इंतज़ार कर रहे थे, ये लफ्ज़ कब से ये इन फ़ज़ाओं में मौजूद थे और इनको ज़बान मिलनी बाकी थी। ये नवश्ता दीवार थे, कहने वाला कोई भी हो, लेकिन ये लफ्ज़ कहे जाने ज़रूर थे। जबर जब एक हद से आगे गुज़रता है, अनडेमोक्रेटिक फोर्सेस जब सोसाइटी को दबा के रखती हैं, जब लोगों के हकूक़ मुकम्मल तौर पर छीन लिए जाते हैं, जब अकाउंटेबिलिटी या जवाबदेही का अमल नहीं होता, जब रियासतें बेबस होकर घुटनों के बल पड़ी होती हैं, जब इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर आपकी रियासत मुख्तलिफ महाजों पर जूझ रही होती है, जब आपकी खारजा पॉलिसी बिल्कुल नाकामी के दहाने पर होती है, जब रियासत लोगों को खाना शुरू कर देती है, IMF के एजेंडे के तहत जब चीज़ें चलना शुरू हो जाती हैं, मालियाती इदारे अपने असर रसूख की वजह से रियासत को मोनोपलाइज करके जो बुनियादी तरीन हकूक़ होते हैं वो लोगों के छीन लेते हैं, तो उसके बाद इस तरह के लफ्ज़ अदा किए जाना ज़रूरी होता है। और ये लफ्ज़ जिसने भी कहे हैं उसके चेहरे को ना देखें, उसके किरदार को ना देखें, इन लफ्ज़ों की ज़रूरत को देखें। ये लफ्ज़ ज़रूरी थे, ये लफ्ज़ कहे गए और इनके कहने के बाद जो एक हौसला मिलता है, जो तारीख़ का हिस्सा बनता है, जो एक माइंड सेट लोगों का बनता है, जो एक परसेप्शन बनती है, जो चैलेंजेस होते हैं, जो उनका एक इम्पैक्ट होता है, वो होकर रहता है। इसके बाद नवाज़ शरीफ जहाँ भी जाए, जो भी करे, डील करे ना करे, जो भी करे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन उसने जो कह दिया है ना, उसकी अहमियत है। वो अपनी पूरी ताकत के साथ, पूरे असर के साथ खड़ा हुआ है। और उसके बाद आप देखें जो इस्टेब्लिशमेंट का जिस तरह का हाल हुआ है, उनको वजाहतें देनी पड़ रही हैं, बयानात जारी करने पड़ रहे हैं, कह रहे हैं कि फ़लाँ अपोजिशन का लीडर मिला है, फ़लाँ मिला है, हालांकि ये ऑफ द रिकॉर्ड था, मीटिंग थी। इनको कभी इस तरह कहने की ज़रूरत नहीं होती। ये भी बौखलाए हुए हैं। और वैसे भी आजकल की जो इस्टेब्लिशमेंट है, इसके अंदर भी बहुत सारे रिफ्ट्स हैं। बावसूख ज़राए से ये चीज़ें मालूम हो रही हैं कि अंदर की कहानी बहुत ज़्यादा बिगड़ चुकी है और बहुत सारे इख्तलाफात हैं, बहुत सारे मसाइल अंदर भी जन्म ले रहे हैं और ये पार्टियां इस चीज़ को सूंघ रही हैं। नवाज़ शरीफ ने भी शायद सूंघ लिया हो और वो अपने आने वाले वक्त में इस बयानिए को जिस तरह तरतीब दे रहा है, तो लोग उसके साथ बहुत बड़ी तादाद में खड़े भी हो सकते हैं और वो आने वाले वक्त में एक एंटी इस्टेब्लिशमेंट पार्टी बनकर उभर भी सकता है, बशर्त ये कि वो स्टैंड पर बरकरार रहे। और मेरे ख्याल में जितना सियासी पार्टियां जिस तरह सीख रही हैं, जिस तरह मुनज़्ज़म हो रही हैं, जिस तरह इकट्ठी हो रही हैं, जिस तरह सियासी पार्टियों के साथ हुआ है माजी में, वो बहुत बड़ी लर्निंग है। नवाज़ शरीफ के साथ भी बहुत कुछ हुआ है। सबसे ज़्यादा विक्टिमाइज पीपल्स पार्टी हुई है। पीपल्स पार्टी एंटी इस्टेब्लिशमेंट
پارٹی ہے، رہے گی، اس کا کریکٹر ہی یہی ہے، مگر باقی پارٹیوں نے بھی اپنا سٹانس بدلے ہیں، چیزیں بدل رہی ہیں، کیونکہ یہ جمہوریت کا دور ہے، یہ انسانی حقوق کا دور ہے، یہ معلومات کا دور ہے، یہ جواب دہی کا دور ہے، یہ ٹیکنالوجی کا دور ہے۔ اس میں چیزیں زیادہ دیر چھپ نہیں سکتی۔ اس میں جو جتنا عقل مند ہوگا، ذہین ہوگا، لوگوں کے ساتھ کھڑا ہونے کا سلیقہ آتا ہوگا، منظم ہوگا اور وقت کی نبض کو جانتا ہوگا، وہی جیتے گا، وہی فتح مند ہوگا۔ اس بار نواز شریف نے جس طرح تقریر کی ہے، جو سٹینڈ لیا ہے، ابھی تک وہ سرخرو ہے اور اس نے لوگوں کے ترجمانی کی ہے، اور ہم امید رکھتے ہیں کہ یہ جو الائنس بنا ہے پی سی کے بعد، یہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ لوگوں کے حقوق کا تحفظ کرے گی، آگے جائے گی، اور یہ نعرے اور زیادہ شدت سے لگیں گے۔ بہت سارے سیاسی ورکر اور بھی آئیں گے۔ پہلے قطرے کی دیر ہوتی ہے، یہ قطرہ نواز شریف کی صورت میں آگے بڑھا ہے، آیا ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ ماضی کے قصوں کو ضرور یاد کریں، ماضی کے قصوں سے ضرور سیکھیں، لیکن جو حال میں ہو رہا ہے، جو ایک قضیہ، ایک سٹینڈ، ایک لائحہ عمل، ایک فلسفی، ایک سپیچ ہوئی ہے، اس کی اہمیت سے بھی انکار نہیں کیا جا سکتا، اور اس ڈیموکریٹک موومنٹ سے بہت زیادہ توقعات ہیں۔ پہلی بار اپوزیشن کی پارٹیاں اور سیاسی پارٹیاں ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھی ہوئی ہیں، اور یہ آخری لڑائی ہے، یہ چیلنج ہے ان قوتوں کے لیے، ان طاقتوں کے لیے جو 70 سال سے ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ اس ملک پر قابض رہے ہیں، اور وہ یہ سمجھتے رہے ہیں کہ ہمارا ہی نظریہ بہتر نظریہ ہے، ہم ہی اس ملک کو ٹھیک کر سکتے ہیں، ہماری ہی مرضی سے یہ چیزیں چلیں گی، ہم ہی اس کے اصل وارث ہیں۔ تو ان کو یہ نہیں پتا کہ جو الیکٹڈ لوگ ہوتے ہیں، جو الیکٹڈ حکومت ہوتی ہے، وہ ایک اجتماعی سوچ کی نمائندہ حکومت ہوتی ہے، وہ اجتماعی طریقے سے فیصلے کرتی ہے، قوم اس کے ساتھ ہوتی ہے، وہ وزڈم لوگوں کا اس کے ساتھ ہوتا ہے، تو وہ بہتر فیصلے ہوتے ہیں اور وہ بہتر طریقے سے کرتی ہے۔ یہ آزمودہ نسخہ ہے، پوری دنیا میں ہو رہا ہے، اور جتنے بھی ممالک نے ترقی کی ہے، انہوں نے جمہوریت کے بل بوتے پر کی ہے، لوگوں کو حقوق دے کر کی ہے، انسانی آزادیوں کو سلب نہیں کیا ہے، سائنس اور ٹیکنالوجی میں ترقی کی ہے، اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کو جینے کا حق دیا ہے، کسی کی آواز کو دبائی نہیں ہے۔ ریاست اس وقت کمزور ہوتی ہے جب وہ سوالوں کو دبا دیتی ہے، ان کے جواب نہیں دیتی۔ جو ریاستیں اپنے شہریوں کے، اپنے لوگوں کے، اپنے سیاسی جماعتوں کے، اپنے اپوزیشنز کے حقوق کو غصب نہیں کرتی، ان کے سوالات کے جواب دیتی ہیں، تو ریاستیں بہت مضبوط بھی ہیں، آگے بھی بڑھتی ہیں، اور انشاءاللہ یہ الائنس، یہ لوگ مل کر اب اس افیت کا مقابلہ کریں گے، اور اسٹیبلشمنٹ کی جو سوچ ہے، جو اجارہ داری ہے، جو قبضہ ہے، اس کو ختم کریں گے اور اس ملک کو آزاد کروائیں گے۔ آزادی بہت ضروری ہے، آزاد رہنا، آزاد جینا، آزاد سانس لینا، کلچر، ثقافت، کھیل، ترقی، روزگار، صحت، تحفظ، جب یہ ساری چیزیں ملتی ہیں تو ریاست پیاری بھی لگتی ہے، اچھی بھی لگتی ہے، اور محب وطن بھی انسان بنتا ہے۔ ریاست سب کچھ چھینتی رہے اور توقع رکھے کہ سارے شہری اس کے لیے جان بھی قربان کریں گے، محب وطن بھی ہوں گے، تو ایسا نہیں ہوتا۔ یہ دو طرفہ تعلقات کا کھیل ہوتا ہے، اس میں جتنا ریاست لوگوں کو دیتی ہے اتنا ہی لوگ اس سے محبت کرتے ہیں، اتنا ریٹرن بھی کرتے ہیں۔ تو دوستو، جو سیاسی کارکن ہے، میری ان سے التماس ہے کہ اس وقت سیاسی جماعتوں کو سپورٹ کیجیے، بجائے ماضی کو یاد کرنے کے، ایک دوسرے کو تانے دینے کے، مستقبل پہ نظر رکھیے اور ان کو مضبوط کیجیے، ان سیاسی جماعتوں کو، تاکہ اس اسٹیبلشمنٹ سے، اس زور زبردستی کی حکومت سے، اس سلیکٹڈ حکومت سے جان چھوٹے اور ہماری نسلیں، ہمارا مستقبل، ہمارے لوگ، ہمارے بچے آزادی کی سانس لے سکیں، آزاد طریقے سے جینا سیکھ سکیں اور اپنے حقوق کو انجوائے کر سکیں۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔